guys, welcome to my YouTube channel. So I hope so आप सब खैरियत से होंगे. अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ. जैसे कि आपको मैंने बताया था कि मैं रमज़ान में एक कोर्स कर रही हूँ कायदे का, तो आज मैं उसकी एक वीडियो लेके आपके साथ हाजिर हुई हूँ. अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें. चलिए अपना स्टार्ट करते हैं. जैसे देखें, मैं आपको इस रमज़ान में मदनी कायदा शेयर करूँगी. इसका ये कोई आम कायदा नहीं है, इसमें आपको हरकत, तहज्जी और हर चीज़ का पता लगेगा. चलिए मैं आपको इसके साथ स्टार्ट करते हैं. सबसे पहले आज का जो आपको मैं सबक पढ़ाऊँगी वो होगा हरूफ के मखारिज. आपको पता है कि आप लोग ऐसे तो बहुत आम ज़बान में अलिफ बा ता पढ़ते हैं, लेकिन आपको मैं इंशाअल्लाह इस रमज़ान में इसको अच्छी अदायगी के साथ पढ़ना सिखाऊंगी ताकि अगले रमज़ान से आप कुरान पाक को सही तरीके से पढ़ना सीख लें. सबसे पहले हम पढ़ेंगे हरूफ के मखारिज. हरूफ का लग़वी मायने है निकलने की जगह है, और इस ला तजवीज़ में जिस जगह से हर्फ अदा होता है उसे मखरिज कहते हैं. मखारिज की तादाद अदब के बारे में अइम्मतुल कराम में मुख्तलिफ अक़वाल हैं. हज़रत इमाम खलील बिन अहमद फ़राहिदीन रहमतुल्लाह अलैहि और अक्सर मुहम्मद कराम ने नज़दीक मखारिज की तादाद 17 फरमाई है. चलिए सबसे पहले हम पढ़ेंगे मखरिज के नाम, उनके हरूफ, हरूफ के अलकाब और उनके मखारिज. मखारिज होते हैं कहाँ से हमने इन चीज़ों को अदा करना है. सबसे पहले हम पढ़ते हैं हरूफ हल्की मखरिज. ये हल्की मखरिज कौन कौन से हैं? हमज़ा, ह. हरूफ हल्किया, इन्हें हरूफ हल्किया कहते हैं. ये हलक के नीचे वाले हिस्से से अदा होते हैं. अब आप कहोगे हलक के नीचे वाला हिस्सा कौन सा होता है? जैसे कि हमारा हलक होता है, उसके जो नीचे वाला हिस्सा होता है ना, हम वहाँ से हमज़ा और हा अदा करते हैं. अब अगले हल्की मुखरिज कौन से हैं? आइन और ह. ये दोनों एक ही जगह से अदा होते हैं. ये होते हैं हलक के दरमियान वाले हिस्से से अदा होते हैं. अगले हरूफ हल्की मखरिज हैं गौइन और ख. हलक के ऊपर वाले हिस्से से अदा होते हैं. जैसे जो हमारा हलक होता है ना, उसका ये ऊपर वाला जो हिस्सा होता है ना, वहाँ से ये हरूफ अदा होते हैं. अब आप देख लें कि हमने अब हल्की मखरिज सीख ली हैं. अब इंशाअल्लाह हमने इन मखरिज को इनकी अदायगी के साथ पढ़ना है. अब हम पढ़ेंगे लसानी मखारिज. वो कौन कौन से हैं? कौफ, हरूफ लहविया. कौफ कौन सा है? हरूफ लहविया. ये ज़बान की जड़ और तालु के नरम हिस्से से अदा होता है. कहाँ से अदा होता है? ज़बान की जड़, यानी जो हमारी ज़बान की जड़ होती है और जो हमारा तालु होता है उसके नरम हिस्से से ये कौफ अदा होता है. इसको हम पढ़ते कैसे हैं? कौफ. अब अगला आ जाता है बारीक काफ. बच्चे इन दोनों में बहुत ज़्यादा मतलब कि मिला देते हैं, लेकिन ये मोटा काफ होता है और ये बारीक काफ होता है. अब हम बारीक काफ के बारे में पढ़ते हैं. ये ज़बान की जड़ और तालु के सख्त हिस्से से अदा होता है. जैसे कि अब हमने पढ़ा है कि कौफ जो होता है, कौफ मोटे वाला कौफ, वो ज़बान की जड़ और तालु के नरम हिस्से से अदा होता है. लेकिन जो बारीक काफ होता है ज़बान की जड़ और तालु के सख्त हिस्से से अदा होता है. अब हम पढ़ेंगे जीम, शीन और या. जीम बच्चे बहुत गलत पढ़ते हैं. इंशाअल्लाह ये जो अगली मश्क होगी इसमें मैं आपको हरूफ तहज्जी पढ़ना सिखाऊंगी. ये जीम, शीन और या है हरूफ शजरिया. ये ज़बान के दरमियान और तालु के दरमियान से अदा होते हैं, यानी कि ज़बान के दरमियान और तालु के दरमियान हिस्से से ये हर्फ अदा होते हैं. अब बच्चे कहते हैं इसको ज़ौद पढ़ते हैं, लेकिन हरूफ तहज्जी में इसको ज़ौद नहीं दौद पढ़ते हैं. अब मैं इंशाअल्लाह ये भी आपको हरूफ तहज्जी में पढ़कर इंशाअल्लाह सही तरीके से पढ़कर सुनाऊंगी. ये हरूफ हाविया होते हैं. ये ज़बान की करवट और ऊपर दारों की जड़ से अदा होता है. कहाँ से अदा होता है? ज़बान की करवट और ऊपर की दारों की जड़ से अदा होता है. अब हम पढ़ते हैं लाम. लाम कहाँ से अदा होता है? ये हरूफ तरविया है, तरफिया. ये ज़बान का किनारा और ज़वाहक से सनाया तक के मसूरों से अदा होता है. कैसे अदा होता है? लाम, ऐसे. अब हम पढ़ते हैं नून कहाँ से अदा होता है. लिसानी मखरज में नून कहाँ से अदा होता है? ज़बान का किनारा और नयाब
سے ثنایا تک کے دانتوں کی جڑوں سے ادا ہوتا ہے. کہاں سے ادا ہوتا ہے؟ زبان کا کنارہ یعنی زبان کے کنارے کی طرف سے اور نیاب سے ثنایا تک کے دانتوں کی جڑوں سے ادا ہوتا ہے. اب آپ لوگ کو یہ والا تھوڑا مشکل لگے گا، نون والا، ٹھیک ہے، لیکن آپ لوگوں نے اس کو صحیح طریقے سے پڑھنا جیسے میں آپ کو بتا رہی ہوں. اب آپ لوگوں نے حروف کے مخارج کو ایسے ہی پڑھنا ہے. اب ہم پڑھتے ہیں را. را کہاں سے ادا ہوتا ہے؟ زبان کی نوک اور مقابل کے تالو سے ادا ہوتا ہے. زبان کی جو نوک ہوتی ہے نا، ہماری جو زبان ہوتی ہے اس کی نوک اور جو مقابل کے تالو سے ادا ہوتا ہے. اب ہم پڑھتے ہیں تو، دال، تا. یہ ہوتے ہیں حروف نطعیہ. یہ کہاں سے ادا ہوتے ہیں؟ یہ تینوں ایک ہی جگہ سے ادا ہوتے ہیں. جو میں لفظ آپ کو پڑھا رہی ہوں نا، جیسے یہ تین لکھے ہیں، یہ ایک ہی جگہ سے ادا ہوتے ہیں. جیسے کہ یہ اکیلے لکھے، یہ بھی ایک جگہ سے ادا ہوتے ہیں. کچھ لفظ ہیں جو ایک ہی جگہ سے تینوں ادا ہوتے ہیں، جیسے کہ تو، دال، تا. یہ دیکھیں، ان ساروں کو میں نے جب ادا کیا، حروف نطعیہ ہیں، جب میں نے ان کو ادا کیا تو آپ کو بھی محسوس ہوا ہوگا کہ یہ زبان کی نوک اور اوپر کے دانتوں کی جڑوں سے ادا ہوتے ہیں. آپ ایک دفعہ کر کے دیکھیں کہ زبان کی نوک اور اوپر کے دانتوں کی جڑ سے ادا ہوں گے. بے شک آپ ایک دفعہ پریکٹس کر کے دیکھ لیں، جیسے تو، دال، تا. اب ہم پڑھتے ہیں زو، زال اور سا کہاں سے ادا ہوتا ہے. یہ حروف ہیں لسویہ. زبان کا جو سرا اور اوپر کے دانتوں کے اندرونی کنارے سے ادا ہوتے ہیں. پھر سے ریپیٹ کرتے ہیں، زبان کا سرا اور اوپر یعنی کہ زبان کی اوپر جگہ، زبان جو ہوتی ہے نا اس کا سرا اور اوپر کے دانتوں کے اندر کے کناروں سے ادا ہوتی ہے. ٹھیک ہے، اب ہم پڑھتے ہیں صاد، ز، سین. دوبارہ پڑھتے ہیں صاد، ز، سین. یہ حروف صفریہ ہیں. یہ کہاں سے ادا ہوتے ہیں؟ زبان کی نوک اور دونوں دانتوں کے اندرونی کنارے سے ادا ہوتے ہیں. کہاں سے ادا ہوتے ہیں؟ زبان کی نوک اور دونوں دانتوں کے اندرونی کناروں سے ادا ہوتے ہیں. اب ہم پڑھتے ہیں شفوی مخارج. شفوی مخارج کون سے ہیں؟ ف. یہ حروف شفویہ ہے. اوپر کے دانتوں کے کنارے اور نچلے ہونٹ کے تڑ حصے سے ادا ہوتا ہے. اب میں آپ کو بتاؤں گی کہ با، میم، واؤ کہاں سے ادا ہوتا ہے. با دونوں ہونٹوں کے تڑ حصے سے، میم دونوں ہونٹوں کے خشک حصے سے اور واؤ دونوں ہونٹوں کے گلائی حصے سے. جیسے کہ اب آپ لوگ واؤ کو ادا کر کے دیکھیں، جیسے کہ میں کروں گی واؤ، دیکھیں اس پہ ہمارا ہونٹ گول ہوتا ہے، اس لیے اسے ہم کہتے ہیں کہ ہونٹوں کی گلائی سے ادا ہوتا ہے. اب ہم پڑھتے ہیں جوفی مخرج. حروف یہ کون سے ہیں؟ حروف مدہ. انہیں حروف مدہ کہتے ہیں. اور یہ کون سے ہیں؟ الف، واو، یا. حروف ہن یعنی منہ کا کھلا. اب ہم پڑھتے ہیں خیشوم، ناک کا بانسا. ٹھیک ہے، یہ گنہ مخرج ہے. ٹھیک ہے، یہ والا گنہ ہوتا ہے نا، یہ مخرج گنہ ہے. اب آپ لوگ کہیں گے، امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ سارے لفظ سمجھ آئے ہوں گے اور آپ میرے جیسے میں نے آپ کو بتایا ہے آپ اسی طریقے سے ان کو پڑھیں گے اور ثواب کمائیں گے. اب آپ کہیں گے کہ ان لفظوں کو پڑھنا تو آپ نے سکھا دیا، انشاءاللہ میں اس کی ترتیب اور اس کی ادائیگی کی بھی ویڈیو اگلے حروف مخارج کی ویڈیو بھی شیئر کروں گی. اللہ حافظ. امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو آپ نے میرے چینل کو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کرنا ہے.